बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे बागों का शहर माहौलियाती आलूदगी की चादर में छुप गया। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 385 रिकॉर्ड किया गया। लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में सर फहरिस्त ठोकर 345, जेल रोड 225, गुलबर्ग 202, मॉल रोड 156, वाहगा 365, डिफेंस 309, जौहर टाउन 225, शाहदरा 330, कैंट 321, गुलशन रावी 355 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया। फ़ज़ा आलूदा होने से सांस और गले की बीमारियों में इजाफा, आंखों में जलन, नज़ला जुकाम की भी शिकायत होने लगी। बागों का शहर माहौलियाती आलूदगी की चादर में छुप चुका है। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 385 रिकॉर्ड किया गया। लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में टॉप पर है। ठोकर 345, जेल रोड 225, गुलबर्ग 202, मॉल रोड 156, वाहगा 365, डिफेंस 309, जौहर टाउन 225, शाहदरा 330, कैंट 321, गुलशन रावी 355 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया। फ़ज़ा आलूदा होने से सांस और गले की बीमारियों में भी इजाफा होने लगा है। आंखों में जलन और नज़ला जुकाम की भी शिकायत होने लगी। कातिल मच्छर अपनी मौत आप मरने लगा। यकबस्ता हवाओं ने डेंगू के वार रोक दिए। 24 घंटों के दौरान डेंगू से कोई मौत ना हुई। 11 नए मरीज रिपोर्ट हुए। शहर के 16 इंडोर और आउटडोर मकामात से लार्वा बरामद होने पर तल्फ कर दिया गया। कोरोना केसेस में भी कमी हुई। मुस्बत शरह 0.8% रिकॉर्ड की गई। 24 घंटों में 18 नए केस रिपोर्ट हुए। कोई मौत रिकॉर्ड ना की गई। कातिल मच्छर अपनी मौत आप मरने लगा। यकबस्ता हवाओं ने डेंगू के वार रोक दिए। 24 घंटों के दौरान डेंगू से कोई मौत ना हुई। 11 नए मरीज रिपोर्ट हुए, जबकि शहर के 16 इंडोर और आउटडोर मकामात से लार्वा बरामद होने पर तल्फ कर दिया गया। कोरोना केसेस में भी कमी हुई। मुस्बत शरह 0.8% रिकॉर्ड की गई। 24 घंटों में 18 नए केसेस रिपोर्ट हुए। कोई मौत रिकॉर्ड ना हुई। मौसम बदलते ही गैस ने भी आंखें बदल लीं। बेशतर इलाकों में गैर एलानिया गैस लोड शेडिंग। टाउनशिप में गैस बंदिश के खिलाफ एहतजाज किया गया। इलाका मकीनों का गैस सिलेंडर और बिल हाथों में लेकर नारेबाजी। मुजाहिरीन का कहना था कि हुक्मरान मसाइल का मलबा दूसरों पर गिराने की बजाय इसका हल निकालें ताकि आवाम की मुश्किलात कुछ कम हो सके। शहर के बेशतर इलाके गैस बुरहान की जद में हैं। अव्वल तो गैस आती ही नहीं, आ जाए तो प्रेशर इतना कम होता है कि खाना नहीं पक सकता। टाउनशिप ब्लॉक 11 और 12 के मकीन भी गैस की अदम दस्तयाबी पर एहतजाज पर मजबूर हो गए। इलाका मकीनों ने गैस सिलेंडर और बिल हाथों में लेकर एहतजाज किया। गैस तो आती नहीं, आ जाते हैं बिल जो हिला देते हैं हमारे दिल। इस वक्त टाउनशिप ब्लॉक 11, 12, 15, 16 उमर चौक टाउनशिप ये वो ब्लॉक हैं जहाँ सुई गैस की शदीद लोड शेडिंग है। चूल्हे ठंडे पड़ चुके हैं, आवाम परेशान है। चूल्हा जाके देख, मारते जला जला के तो दुआ ही निकलती, मेरे सारा गैस नहीं आ रहा तो हम किधर जाए, किसको कहे? अब ये गैस नहीं आएगा तो बिल हमने नहीं जमा कराना। शहरी कहते हैं कि गैस ना होने से स्कूल और दफातर जाने वाले बगैर नाश्ते के जाते हैं। शहरियों का मजीद कहना था कि बाहर से खाना ला ला कर थक चुके हैं। जब गैस आती ही नहीं तो भारी भरकम बिल क्यों दें? सब लोग नाश्ता ला ला के थक गए हैं। दोपहर की रोटियां पका के कहाँ से लाएं इतने महंगाई के दौर में? आप कोई ख्याल करें, अल्लाह का वास्ता है आपको। गरीब आदमी बहुत परेशान है। सुबह का नाश्ता देखें आप, घर से बन नहीं पा रहा, महंगाई अपने रूज पर है। और ये सुबह का नाश्ता, दोपहर की रोटियां, इवन गैस हम चूल्हे में इसमें डालते हैं वो भी हमें महंगी मिल रही है। खुदारा हर चीज़ पे कंट्रोल करें। शहरी कहते हैं कि हुक्मरान मसाइल का मलबा दूसरों पर गिराने की बजाय इनका हल निकाले ताकि इनकी मुश्किलात कुछ कम हो सके। शहर के पोश इलाकों में सुई गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों का जीना जीरन कर दिया। शहरी कहते हैं कि गैस दोगे तो बिल लोगे। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के साथ फरीहा बतूल, सिटी 42। मॉडल बाजार सिर्फ नाम के ही मॉडल बाजार। गरीब आवाम को कोई रिलीफ मिल सका, न महंगाई कंट्रोल हुई। छुट्टी के रोज भी मॉडल बाजारों में सब्जियों की कीमतों में होशरुबा इजाफा रहा। मुतादिद सब्जियों की सेंचुरी बरकरार। मोंगरे मटर 120, सब्ज मिर्च शिमला मिर्च 104, अदरक 225 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त हुई। फलों में सेब 190, केला 90 रुपये दर्जन, अनार 200 रुपये किलो और मौसमी 125 रुपये दर्जन में फ़रोख्त हुए। मॉडल बाजार सिर्फ नाम के ही मॉडल बाजार। गरीब आवाम को कोई रिलीफ मिल सका, ना महंगाई कंट्रोल हुई। छुट्टी के रोज़ भी मॉडल बाजारों में सब्जियों की कीमतों में होशरुबा इजाफा रहा। मुतादिद सब्जियों की सेंचुरी बरकरार रही। मोंगरे मटर 120, सब्ज मिर्च शिमला मिर्च 104, अदरक 225 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त हुई। फलों में सेब 190, केला 90 रुपये दर्जन, अनार 200 रुपये किलो और मौसमी 125 रुपये दर्जन में फ़रोख्त हुई।
FIA کا پیراگون میں گھر پر چھاپا، گھر سے 13 جدید غیر قانونی گیٹ وے ایکسچینج پکڑ لیں۔ FIA حکام کے مطابق کارپوریٹ سرکل نے برکی روڈ پر واقع پیراگون سوسائٹی میں ایک گھر پر چھاپا مارا، جہاں سے جدید ترین 13 گیٹ وے ایکسچینج پکڑی گئیں۔ گیٹ وے ایکسچینج ایک وقت میں 1300 سے زائد انٹرنیشنل کالز کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ FIA کے مطابق گھر سے گرے ایکسچینج موبائل سمز، راؤٹرز، انٹرنیٹ ڈیوائسز برآمد ہوئیں، جبکہ پکڑی جانے والی گیٹ وے ایکسچینج کی صلاحیت ایک موبائل ٹاور سے زیادہ ہے۔ البتہ اس دھندے میں ملوث گرفتار ملزمان سے تفتیش جاری ہے۔ خواجہ سراء کمیونٹی کی جانب سے پریس کلب سے لے کر الحمرا ہال تک خواجہ سراء حقوق مارچ کیا گیا۔ خواجہ سراؤں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ شہر کی اہم شاہراہوں پر بگیوں پر سوار ہو کر اپنے حقوق کی جنگ لڑنے والی یہ خواجہ سراء کمیونٹی ہے۔ یہ کمیونٹی معاشرے کو پیغام دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ انسانیت کی بنیاد پر ان کے حقوق کی پامالی نہیں کی جا سکتی۔ خواجہ سراء حقوق مارچ میں اراکین اسمبلی سعدیہ سہیل اور عظمیٰ کاردار بھی شریک ہوئی۔ مارچ کے دوران خواجہ سراء نے ڈول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈال کر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے یہ پیغام دیا کہ وہ معاشرے کے اہم رکن ہیں۔ حقوق مارچ کی قیادت کرنے والی سماجی رہنماؤں جنت علی اور نایاب کا کہنا تھا کہ حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے کمیونٹی کو متحد کیا ہے تاکہ ایوانوں میں بیٹھ کر کمیونٹی کی ترجمانی کر سکیں۔ ہم نے ڈیمانڈ کیا کہ ہمیں ایکول رائٹس چاہیے، انکلوسیو ایجوکیشن، پراپر ہیلتھ کیئر، وراثت پہ پراپر حصہ، اور اس کے علاوہ قومی اور صوبائی اسمبلی میں پراپر سیٹس۔ ہماری خواجہ سراء کمیونٹی جو گراس روٹ لیول کا طبقہ ہے اس کے اندر ایک خوف و ہراس کی لہر پائی جاتی ہے، تو ہم گورنمنٹ کی توجہ اس کی طرف باور کروانا چاہتے ہیں کہ ناؤ وی نیڈ ٹو ورک مور، ہمیں اور پروٹیکشن پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے، انفورسمنٹ میکنزم بنانے کی ضرورت ہے، جس کی وجہ سے خواجہ سراء کمیونٹی اپنے آپ کو محفوظ تصور کر سکے۔ حقوق مارچ کے بعد الحمرا ہال میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر خواجہ سراء نے خوبصورت پرفارمنسز کے ذریعے بیگم نور جہاں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب میں کمیونٹی کے لیے کام کرنے والے خواجہ سراء میں اعزازی شیلڈز بھی تقسیم کی گئیں۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ شاہد سپرا، سٹی 42۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے جاری پولیو مہم پر شہر لاہور کے باسیوں نے اطمینان کا اظہار کیا۔ لاہور یہ کہتے ہیں کہ ننھے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے لیے پولیو ویکسین کی 2 بوندیں نہایت اہم ہیں۔ ضلعی انتظامیہ کی شہر میں جاری پولیو مہم اختتام کو پہنچ گئی۔ ضلع انتظامیہ کی 6000 سے زائد ٹیموں نے 5 روزہ پولیو مہم کے دوران 18,70,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے۔ پولیو مہم کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے اسسٹنٹ کمشنرز میدان میں رہے۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ کی کاوشوں کو سراہا۔ گورنمنٹ کے اقدام کے باوجود بھی اس ٹیمیں بڑی آتی ہیں، صبح بھی، دوپہر کو بھی، رات کو بھی، کہ جی پولیو کے ہوتے ہیں، میرے بھائی کے بچے ہیں، وہ ان کو بھی پلاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ پھر نوٹ کر کے لے کے جاتے ہیں کتنے بچے جی۔ پولیو ورکر جی متواتر ہمارے یہاں آتے ہیں اور ہم اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلاتے ہیں اور وہ بچوں کے انگلیوں پر نشان لگا کے جاتے ہیں۔ شہریوں نے کہا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران ضلع انتظامیہ، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سمیت تمام معاون محکموں کا کردار قابل ستائش رہا۔ بالخصوص 6000 سے زائد پولیو ورکرز نے دن رات کام کر کے 18,70,000 بچوں کو پولیو ویکسین پلانے کا ہدف مکمل کیا۔ پنجاب حکومت نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ یہ پولیو مہم کے لیے جو آتے ہیں، گھر آتے ہیں، بچوں کو پوچھتے ہیں بھائی بچہ چھوٹا ہے اس کو پولیو میں پلاتے ہیں۔ پنجاب حکومت کا اچھا اقدام ہے کہ وہ گھر جاتے ہیں اور بچوں کو جو ہے وہ پولیو پلاتے ہیں تاکہ بچوں کی جو ہے وہ معذوری وغیرہ نہ ہو۔ ہم نے بھی اپنے بچپن میں پیے تھے اور اب بھی جو ہے وہ گھر جاتے ہیں، نشان لگاتے ہیں اور ہر گھر میں دروازہ جو ہے وہ نوک کر کے پوچھتے ہیں کہ آپ کے گھر میں بچے ہیں کہ نہیں۔ ڈی سی لاہور محمد عمر شیر چٹھا نے کہا کہ لاہور پولیو فری ہے، اسے پولیو فری رکھنے کے لیے والدین کا کردار نہایت اہم ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے دیگر سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کی ملاقات ہوئی۔ مسلم لیگ کاف میں شمولیت کا اعلان کیا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا عمران خان کے ساتھ اتحاد چل رہا ہے، بلدیاتی الیکشن میں بھرپور حصہ لیں گے۔ چودھری پرویز الہی سے پیپلز پارٹی سرگودا کے جنرل سیکرٹری چودھری ندیم وڑائچ، ایڈوکیٹ UC بھابرا سے نون لیگ کے چیئرمین چودھری آصف رانجھا، سابق چیئرمین چودھری محمد باطن نے ملاقات کر کے مسلم لیگ کاف میں شمولیت کا اعلان کیا۔ اس موقع پر چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ بہترین کولیشن رہی، سابق صدر آصف علی زرداری سب کو ساتھ لے کر چلنے کا تجربہ رکھتے ہیں، سیاست میں بے وقت اور بے موقع فیصلے نقصان کا باعث ہوتے ہیں، لیڈر کو پتہ ہوتا ہے کون سا کام کس سے اور کب لینا ہے۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ بطور وزیر اعلیٰ پنجاب جو ٹیم بنائی تھی اس کی کارکردگی سب کے سامنے ہے، سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی۔
میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کا دھرمپورہ پل پر زیر تعمیر روڈ کا دورہ۔ 3 سال سے زیر تعمیر روڈ کو ہنگامی بنیادوں پر مکمل کروانے کی ہدایت کی۔ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید نے دھرمپورہ پل پر زیر تعمیر روڈ کا اچانک دورہ کیا اور 3 سال سے تعمیر کے لیے رکی روڈ کو ہنگامی بنیادوں پر مکمل کروانے کی ہدایات دیں، جبکہ روڈ کی تعمیر پر استعمال ہونے والے میٹیریل کو بھی چیک کیا۔ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کا کہنا تھا، عوام کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی اور کریں گے۔ آج شام تک روڈ کو مکمل کرنے کی ہدایت دی ہے، جسے ہر صورت مکمل کروایا جائے گا۔ اس موقع پر چودھری علی اعجاز، شکیل خان، کیسر بلال، محمد وسیم سمیت دیگر بھی میئر لاہور کے ہمراہ تھے۔ مسلم لیگ نون کے MNA علی پرویز ملک کی لیگی رہنما شفقت حسنین پاندہ کے گھر آمد ہوئی۔ کہتے ہیں کہ NA 133 میں شائستہ پرویز ملک کی کامیابی نے ثابت کیا عوام کا فیصلہ مسلم لیگ نون ہے۔ الیکشن میں سپورٹ پر مسلم لیگ نون کے رہنما علی پرویز ملک نے شفقت حسنین پاندہ کا شکریہ ادا کیا۔ MNA علی پرویز ملک کا کہنا تھا کہ موجودہ حکمران ناکام ہو چکے اور عوام آج میاں نواز شریف اور شہباز شریف کے دور کو یاد کر رہے ہیں، کیونکہ ہوشربا مہنگائی سے عوام پریشان ہیں۔ اس موقع پر ٹکٹ ہولڈر PP 168 رانا خالد قادری، حاجی نواز خان سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ کرسمس کی مناسبت سے ٹاؤن ہال میں مسیحی برادری کے لیے خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، ڈین آف لاہور شاہد معراج سمیت اقلیتی ڈسٹرکٹ ممبران نے شرکت کی۔ فیملیز کے لیے ظہرانے کا انتظام کیا گیا۔ ٹاؤن ہال میں کرسمس کی مناسبت سے منعقدہ رنگا رنگ تقریب میں میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، ڈین آف لاہور شاہد معراج اور ڈسٹرکٹ اقلیتی ممبران نے فیملیز کے ہمراہ شرکت کی۔ تقریب میں بچوں کے لیے پلے ایریا، فیملیز کے لیے ظہرانے کا انتظام کیا گیا۔ اس موقع پر میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کا کہنا تھا، اس پرچم کے سائے تلے ہم رنگو نسل سے بالا تر ہو کر پہلے پاکستانی ہے۔ پاکستانی پرچم میں سفید رنگ اسی بات کی عکاسی کرتا ہے کہ اقلیتوں کا بھی پاکستان میں بڑا حصہ ہے۔ ڈین آف لاہور شاہد معراج کا کہنا تھا، اقلیتوں کو پاکستان میں ہمیشہ مذہبی آزادی رہی، اپنے تہواروں کو کھل کر منانے پر کسی قسم کی روک تھام نہیں۔ بطور پاکستانی سب اقلیتوں کے تہواروں میں شریک ہوتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کے صاحبزادے اپنی شادی کے بعد پہلی مرتبہ منظر عام پر آ گئے۔ اپنی نئی نویلی دلہن کے ہمراہ اوپن پولو کپ کا فائنل دیکھا۔ جنید صفدر پولو کلب میں ہونے والے لاہور اوپن پولو کپ کا فائنل دیکھنے کے لیے اپنی نئی نویلی دلہن عائشہ سیف الرحمان کے ہمراہ لاہور پولو کلب پہنچ گئے۔ جنید صفدر اور ان کی اہلیہ لاہور پولو کلب پہنچے تو ان کے دوستوں نے نئے جوڑے کا استقبال کیا۔ جنید صفدر اور ان کی اہلیہ پولو فائنل دیکھنے کے لیے آنے والے شائقین کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما غزالی سلیم بٹ کی جانب سے تقریب، امیدوار برائے صدر لاہور بار ایسوسی ایشن سید فرہاد علی شاہ، صدارتی امیدوار ہائی کورٹ بار سردار اکبر ڈوگر نے شرکت کی۔ شاد باغ میں منعقدہ تقریب میں میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، ناصر چوہان ایڈوکیٹ، رفاقت ڈوگر، راجہ خرم، علی عثمان بٹ، وسیم ملک، آصف امین گورایا، خواجہ محسن عباس سمیت دیگر نے شرکت کی۔ لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ سید فرہاد علی شاہ اور سردار اکبر ڈوگر کو کامیاب کروائیں گے۔ انہوں نے کر کے دکھایا ہے کہ یہ واقعی مسلم لیگی ہیں اور مسلم لیگ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، تو پارٹی کی طرف سے یہ اناؤنس ہے۔ جب پارٹی کی طرف سے اناؤنس ہوں گے تو ہم لوگ ہر دم ان کے ساتھ ہیں، دام میں قدمے سکھنے ان کے ساتھ انشاءاللہ تعالی چلیں گے۔ مؤدبانہ درخواست ہے ہر طبقے کے وکلا سے، تمام دوستوں سے، بھائیوں سے، بہنوں سے کہ آپ فرہاد علی شاہ صاحب کو اس دفعہ آزمائیں۔ آپ نے جب بھی ان کے اوپر اعتماد کیا، انہوں نے کبھی آپ کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائی، اور فرہاد علی شاہ ہماری پارٹی کی بات نہیں کر رہا، کمیونٹی کے لیے بہترین ثابت ہوں گے انشاءاللہ۔ جو بھی کینڈیڈیٹ آتا ہے ہمیشہ مجھے ناشتہ دیتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں مجھے پوری، ہمیشہ اللہ کے فضل سے وہ کینڈیڈیٹ جیتا ہے، اور انشاءاللہ فرہاد شاہ صاحب انشاءاللہ باریک سے جیتیں گے۔ سید فرہاد علی شاہ کا کہنا تھا کہ شمالی لاہور کے وکلا کی سپورٹ ان کی جیت میں اہم کردار ادا کرے گی۔ غزالی سلیم بٹ صاحب کا یہ روایتی ناشتہ کئی سالوں سے ہو رہا ہے، اور ہمیشہ شمالی لاہور کے وکلا جو ہے غزالی سلیم بٹ صاحب سے، چودھری شہباز صاحب سے محبت کی وجہ سے یہاں اکٹھے ہوتے ہیں، اور یہ ایک بڑا ڈیسائسو فیکٹر ہوتا ہے کہ سارے وکلا کو یہ یہیں اکٹھے کر کے اور ووٹ کی ہم ریکویسٹ کر لیتے ہیں۔ تو میں بہت پر امید ہوں کہ آج کے اس ناشتے نے میرے الیکشن کو 4 چاند لگا دیا۔
व्हाट्सएप को अल्लाह मियां ज़िंदगी दे, वो इस किस्म की महफिलें लगाते रहते हैं और अपनी पार्टी के लोगों को इकट्ठा करते रहते हैं, सपोर्ट करते रहते हैं। साकिब कद्दूसी एडवोकेट, अकबर चौहान एडवोकेट, मोहसिन अब्बास, साबिक सेक्रेटरी लाहौर बार एसोसिएशन मलिक अदील एहसान, मंजूर गिलानी, असद जाहिद भट्ट, नजम एडवोकेट, आमिर रजा समेत दीगर ने शिरकत की। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ उमर असलम, सिटी 42। लाहौर में सिंधी कल्चर डे के हवाले से तलबा की रैली। ऐवान इकबाल से लाहौर प्रेस क्लब तक निकाली गई रैली में शरीक तलबा ने अजरक और सिंधी टोपी पहन रखी थी। सिंधी कल्चर डे का जश्न निजी यूनिवर्सिटी से ताल्लुक रखने वाले तलबा ने रैली की सूरत में मनाया। हर कंधे पर अजरक और सर पर सिंधी टोपी दिखाई दी। सिंधी सकाफत में रंगे तलबा कहते हैं कि इस रैली का मकसद सिंधी कल्चर को फरोग देना और सदियों पुराने इस कल्चर को जिंदा रखना है। सिंध की सकाफत वो एक अजीम ऐसी सकाफत जो 5000 साल पुरानी कदीम और तहजीब की मालिक है। उस सकाफत को उजागर करने के लिए यहाँ पे मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स जमा हुए हैं। रैली में जब इलाकाई मौसीकी के रंग बिखरे तो मंचलों ने सड़क पर ही रक्स का मेला सजा लिया। तलबा का कहना था कि तकरीब का मकसद अमन और हमांगी को फैलाना है। अपना कल्चर को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारी जो ये कल्चरल पीसफुल जो रैली है, ऐवान इकबाल से प्रेस क्लब लाहौर तक एक हम मैसेज देना चाह रहे हैं। जैसे सिंध का जो मैसेज है, सिंध इज द लैंड ऑफ पीस। सिंधी सकाफत के रंग बिखरे तो सभी इसके रंग में रंग गए। तकरीब में रवायती लिबास के साथ साथ रवायती मौसीकी और सिंधी जबान के मीठे लहजे ने सिंधी सकाफत के दिन के लुत्फ को दुबाला कर दिया। कैमरामैन शाहिद महमूद के साथ फरिया बतूल, सिटी 42। जूनियर एशिया कप और वर्ल्ड कप की तैयारियों के लिए कौमी अंडर 19 टीम का तरबियती कैंप खत्म हो गया। कैंप के आखिरी रोज टारगेट मैच खेला गया। LCCA ग्राउंड पर होने वाले मैच में बल्लेबाजों और बॉलर्स को मुख्तलिफ टारगेट्स दिए गए। कौमी अंडर 19 टीम जूनियर एशिया कप में शिरकत के लिए कल लाहौर से दुबई के लिए रवाना होगी। कौमी जूनियर टीम 23 दिसंबर को अपना पहला मैच अफगानिस्तान के खिलाफ खेलेगी। 25 दिसंबर को एशिया कप में पाक भारत टाकरा होगा। वापटा ने 65वीं कौमी रेसलिंग चैंपियनशिप जीत ली है। चैंपियनशिप के 79 किलोग्राम कैटेगरी के फाइनल में रेलवे के तलहा बिलाल ने आर्मी के सजावल को शिकस्त देकर अपने भाई की शिकस्त का बदला चुका दिया। पाकिस्तान वापडा ने एक मरतबा फिर कौमी रेसलिंग पर अपनी बर्तरी साबित कर दी। वापडा ने 65वीं कौमी रेसलिंग चैंपियनशिप जीत ली। आर्मी ने दूसरी और रेलवेज ने तीसरी पोजीशन हासिल की। चैंपियनशिप के 79 किलोग्राम कैटेगरी के फाइनल में रेलवे के तलहा बिलाल और आर्मी के सजावल गुंगा के मद्दे मुकाबल आए तो अखाड़ा भारतीय फिल्म अपने का रीमिक्स की शक्ल अख्तियार कर गया। तलहा बिलाल का मकसद गोल्ड मेडल जीतने से ज्यादा सजावल गुंगा से अपने बड़े भाई की शिकस्त का बदला लेना था। मैं इसलिए बहुत खुश हूँ कि मैं उसका छोटा भाई होकर मैंने उसे जीत के ये बताया कि तुम गलती में जीते हो। मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि मैं पाकिस्तान चैंपियन, नेशनल चैंपियन हुआ। ज़्यादा खुशी मुझे इस बात की है, मैंने इस लड़के को हराया जिसने हमें हर जगह जाता था, कहता जा तेरे भरा में जीते, इसे मैंने जीता है, मैंने जीता। वर्ल्ड चैंपियन रेसलर इनाम भट्ट ने 90 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल हासिल करके मुसलसल 14वीं मरतबा अपनी कैटेगरी में कौमी चैंपियन होने का एजाज हासिल किया। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं 14वीं दफ़ा पाकिस्तान चैंपियन बना हूँ और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा इसी तरह मैं आगे इवेंट खेलता रहूँ और पाकिस्तान के लिए मेडल जीतूँ। रेसलिंग फेडरेशन के सीनियर नायब सदर अरशद सत्तार ने चैंपियनशिप के इनेकाद पर खुशी का इजहार करते हुए कहा, इवेंट में बहुत से नए पहलवान सामने आए हैं। मेरी गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट है कि वो इनका कैंप लगाएं ताकि ये बच्चे ट्रेनिंग करके इंटरनेशनल मुकाबलों में हिस्सा ले सकें और पाकिस्तान के लिए मेडल हासिल कर सकें। चैंपियनशिप की इख्तितामी तकरीब में यूनिवर्सिटी ऑफ वेटरनरी साइंसेज के वाइस चांसलर डॉक्टर नसीम अहमद ने फेडरेशन के अहदेदारों के हमरा इनामात तकसीम किए। चैंपियनशिप के नुमाया रेसलर्स को कौमी कैंप में तलब किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के हमरा हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। PC होटल में सर्कस ब्रंच का एहतमाम किया गया। नाश्ते और लंच पर मुश्तमिल सर्कस ब्रंच में जापानी, चाइनीज़ और इटालियन खानों समेत रिवायती खानों को शहरियों ने खूब इंजॉय किया। फैमिलीज़ की बड़ी तादाद ने सर्कस ब्रंच में दिलचस्पी ली। खाबों के शौकीन लाहौरिये इतवार को सुबह देर तक सोते हैं। ज्यादातर शहरी इतवार को नाश्ता और दोपहर का खाना इकट्ठा करते हैं। इसी मुनासबत से पल कॉन्टिनेंटल होटल में इतवार के रोज स्पेशल बुफे का एहतमाम किया जाता है। इस मौका पर नाश्ते और दोपहर के खानों पर मुश्तमिल दर्जनों इकसाम की डिशेज पेश की जाती हैं। खानों में पाए हलवा पूरी, साग, पराठा, इटालियन पास्ता, चाइनीज सुशी और सी फूड्स के स्टॉल पर शहरियों का खूब रश रहा। शहरियों ने सर्कस ब्रंच में पेश किए गए तमाम खानों की तारीफ की और PC होटल के मयार को भी सराहा। यहाँ की हर वैरायटी जो सी है बहुत आउट क्लास है, पाकिस्तानी भी और कॉन्टिनेंटल भी। जायके तो क्या बात है, और PC हमेशा ही संडे ब्रंच के अंदर नंबर 1 रहा है।
लाहौर के जितने होटल की चेन्स हैं। यहाँ पे जो अल्फ्रेडो पास्ता है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है और फैमिली के साथ हम लोग हर संडे तकरीबन यहाँ पर आते हैं एंजॉय के लिए। इनका टाइम सबसे अच्छा है कि भाई 12 साढ़े 12 से लेके बंदा 3 बजे तक आराम से, और इतनी वैरायटी है। घर में कोई वेजिटेरियन है उसके लिए भी है, अगर कोई जैपनीज लवर है उसकी, चाइनीज, हर चीज़ है यहाँ के। पीसी होटल इंतजामिया का कहना है कि लाहौरियों की छुट्टी वाले दिन नाश्ता और दोपहर का खाना एक साथ खाने की रवायत को देखते हुए हर इतवार मार्को पोलो हॉल में सर्कस ब्रंच का एहतमाम होता है। सर्कस ब्रंच मैनेजर ने कहा कि मुनासिब कीमत में सर्कस ब्रंच जैसा मयार शहर में सिर्फ पीसी होटल ही मुहैया कर रहा है। We have Pakistani and continental food here. We have a different kind of biryanis. तो ब्रंच जितना लेविश और जितना अच्छा ब्रंच पीसी लाहौर मार्को पोलो रेस्टोरेंट में प्रेजेंट किया जा रहा है, ऑफर किया जा रहा है गेस्टों को इस इकोनॉमिकल प्राइस में, एज पर द कोरोना SOPs, वो कहीं नहीं किया जा रहा। पीसी होटल मार्को पोलो हॉल में हर इतवार 12:30 बजे से लेकर 3 बजे तक सर्कस ब्रंच जारी रहता है, जहां शहरी नाश्ते और लंच को खूब एंजॉय करते हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।